अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मुहकम किताबिह मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक वसल्लि अलल मुअमिनीन वल मुअमिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। साहिब सदर ग्रामी क़दर लायक़ सद एहतराम उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन व सामिईन, दादा अल्लाह करीम करम दे और मनन दा चिमंगो तासे पदक शिद्दत वाला मौसम के दा आक़ाए नामदार महबूब किरदिगार शफ़ीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन ख़ातमुन नबिय्यीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पमीना के दाग़ुई द ज़िक्र मुबारक द पारा पदक मैदान के मौजूद। बल सशे निश्ता दादा आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात अक़दस सरा मीन व मुहब्बत ते चिता से गरम जीवन प्रीखी दियो पदगा डागा के नास्ते और अल्हम्दुलिल्लाह मंगदा हज़रत मौलाना शाकिरुल्लाह साहिब दामत बरकातुहुल आलियाना पदे खबर ढेर खुशहाल यू ची आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत दा हिफाजत द ईमान वाला हदफ दा दावत द ईमान वाला हदफ दा दिफाए पाकिस्तान वाला हदफ दी पदे के ख्वारी व मेहनत कई दा अल्लाह रज़ा दा पारा और दागा ख्वारी व द मेहनत समरा दगा अजीम उलमाए किराम उस्ताद पर सूरत के नन मौजूद अदा ज़दा मजलिस द जानिब न ददियो उस्ताद शुक्रिया अदा को करीम रब दे उस्ताद ईमान आमाल सालिहा और द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर द मिने पदगा दौलत के लिए मजीद इजाफा की बरकत वाजे। द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द नुम मुबारक को द कार मुबारक को द मकाम मुबारक अज़मत शान के अल्लाह इरशाद फरमाई मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम चिनरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासु सड़ो के द चापलार वलाकिन रसूल अल्लाह मगर द अल्लाह रसूल दे व ख़ातमन नबिय्यीन दासे अज़मत शान वाला रसूल दे चिप मनसब द ख़त्म नबूवत बाने फाइज दे और ताज द ख़त्म नबूवत अल्लाह करीम वाला पसर मुक़द्दस बाने इखे
नन मोंग द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दगा जिक्र मुबारक चे पे हवाला द खत्म नबुवत वाला मनसब सर दे चे दा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियत मुबारक ते और खुसूसियत वायम देता चे बल सोकर के शरीक नहीं नो जमंग दा ईमान दे चे सरंगा अल्लाह करीम पखपल जात मुबारक और पसिफात मुबारक हो के वहदहू ला शरीक दे दासे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदग मनसब खत्म नबुवत के शरीक व सहीम न लरी दादा इस्लाम यो असासी व बुनियादी अकीदा दा जिसरंग बुनियाद नई इमारत तामीर पे नशी के दे दगरगे दे इस्लाम द ईमानियात तो इमारत चले आदा खत्म नबुवत पर अकीदा बाने तामीरेगी न कदा बुनियाद नई नो ईमान निश्ता दाम्याश द जमादिल उखरा म्याश्ता औनन गालिबन नुल्लसम तारीख दे और पदगा म्याश दुइश्तम तारीख बाने द आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सफर मरगरे द हजर मरगरे द गार मरगरे और द मजार मरगरे उम्मत पर रजिस्टर के चिटोल नड़ुम्बे नुमली करे पनारी नौ के आग हस्ती चिपयाओ लक सलीरी जरा या यो लक अतदेश जरा या यो लक अतसलवेख जरा या यो लक शपक पंजोस जरा हजरात सहाबा किराम व सहाबियात के अल्लाह करीम दा मकाम वलाता करे दे चे प कुरान मजीद के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द साहिब प सूरत के द जिक्र फरमाए मुराद ते जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ज़ात मुबारक थे आग हस्ती चिरब करीम व ते इरशाद फरमाई द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द कल्ब अथर और द जब मुबारक सरा बिला तशबीह सानी अस्नैनी हुमा फिल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना देम पदो के पगार के जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर द्वेम सोक दे जनाब अबू बकर सिद्दीक दे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह से फरमाई तसलवर कई डाट गिरा न और कई ला तहज़न इन्नल्लाह मअना मगम जन किएगा अल्लाह करीम माइयत मुंगता हासिल ले न अल्लाह करीम बरगर्तिया मुंगता हासिल ना न अल्लाह करीम कुर्ब मुंगता हासिल ले अल्लामा अनवर शाह काश्मीरी रहमहुल्लाह इरशाद फरमाई कि दावत व तबलीग और दर्स व तदरीस दा खिदमत चले दादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द गुफ्त मुबारक और द अमल मुबारक खिदमत थे यानी कम खल्क लरा अल्लाह करीम दा तौफीक वर करे और द सादत से सादतमंद गर्जौली दी चागुई द दावत व तबलीग पकार के द अल्लाह रजा द पारा लगी दली और आगुई द दर्स तदरीस पकार के अल्लाह रजा द पारा लगी दली दी दाद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़वाल मुबारका और द आमाल मुबारक खिदमत के लगिया दी अजीम कार इरशाद फरमाई और चिकम खलक
تحفظ د ختم نبوت کے لگیا دی، دے خدمت کے لگیا دی. ارشاد فرمائی دا د محبوب صلی اللہ علیہ وسلم د ذات مبارک پا خدمت کے لگیا دی. او دا خبر نور نه سیوار او خانه دا چې د ذات مبارک مقام چې دی آپ دا اقوال مبارک او دا اعمال مبارک نه ډیر عالی دی. سپورے میں ذکر کو غار کے سفر مائی وتا لا تحزن ان اللہ معنا، مغم جنکے گا دا اللہ کریم معیت منگتا حاصل دے. سوک دی دو دی، یو آقا دے صلی اللہ علیہ وسلم، دیم سوک دے دیم پدو کے جناب صدیق اکبر دے رضی اللہ تعالی عنہ. اس مات دا ہوا ہے چی پدغا غار کے صدیق اکبر ولی غم جن دے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ زکا غم جن دے کہ چاہتا اللہ کریم دغا غار سور دا دیدار سعادت ور کڑی وی او کنی ور کڑی منگو تاسو ٹولو لدے بار بار ور کی. نو دا غار سور دا سے دے چی غار دن نخپلن دے، غار دن نخپلن دے، خدا دن نوتو دا لارا چی دا دا دراوتو دا لارا چی دا دتا دا لارا چی دا زمک سرا جنگے دلے زمک نا لگا پورتا دا دا بالکل دا سے دے لکا زمونگ دا دکانونو تا چی دا شٹر لگے دلی وی دا گڑگڑا. نو کلا چی دکاندار دا خودل غواری چی زپا دکان کے نیم منزل تلیم نو نیمائی رو غرزی کن را کاگی لاندے نکولوی خو نیمائی را کاگی دا مطلب دے چی دکان پا دگا وقت کے بندے بیا برازی. نو دا غار سور دا مخدا دا غر تا دا سی را غلے دے چی دا نیم دیوالی چی دے دا نیم غار چی دے اگا پٹ کڑے دے. نو صدیق اکبر ولی غم جن دے زکا غم جن دے چی اگا تالاش کون کی کفار چی دی آچر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تالاش کی راو تھی اگوی دغا مقام تور سے دل او دا دوی خپی چی دی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تخکار کے دل. زکا غم جنو اسنا چی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تدا کفار نقصان ہو رسی دا دا ذات مبارک حفاظت کے غم جنو گندا دا ہجرت سفر چی علماء کرامو نتپوس کئی پٹول لارکے چی چرت و پیدا مزلو نو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کلو خیال اختشد آقانا، کلو گس اختشد آقانا، کلو اولان شد آقانا، کلو رست شد آقانا صلی اللہ علیہ وسلم صدبارا چی دشمن نخطر وا چی دے پلو نسوک حملہ انکی دا ذات مبارک حفاظت دا پارا غم جندے. ہاں ہاں دا دیم کال دا ہجرت تے، دا دیم کال دا ہجرت تے، دا بدر میدان دے 342 صحابہ کرام چی دی آدھا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا قیادت و سیادت کے کفار و سر چی یو زردی آگوی سر مقابلے دا پر راوتی. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا پدقا میدان کی اولوڑا بانے چی دے صاحبان اولگولو سپر ولوا چولو عریش بدر و توائی اور صحابہ کرام مشورہ کئی چی دغا عریش بدر کے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس پیرا بسوک گئی، حفاظت بسوک گئی،
چې مشوره وشوه ټوله نړمبې جناب ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه پاسېده توره په لاس چې زه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیره کوم. د سیرو په کتابونو کې راځي چې کله به کفارو د سفر اړخ ته منډه کړه حملې لپاره نو دی به لکه د شاهین غوندې ورباندې وته. موږ وایو چې نحیف کمزور وجود یو او لنګ مبارک به چې تړه نو چونکې دا ګېډه نه دا ملا سره جنګېدلې وه نو دا لنګ مبارک چې دا به وښویېده او ازار به په دې ګیټو باندې راغی نو بیا به یې اوچت که. خو جناب علی المرتضی رضی الله تعالی عنه تپوس کو ستاسو په نظر کې د محبوب صلی الله علیه وسلم په صحابه کرامو کې ټولو نه سوا مړنی دلیر او بهادر څوک دی؟ ویلو والا وویل چې تاسو یې چاته وایي حیدر کرار ته وایي چاته وایي چې محبوب صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي اسد الله و اسد الرسول چې دا د الله زمری دی او دا د الله د رسول زمری دی صلی الله علیه وسلم. دې څه فرمایي نه خطا شوي مونږ ټولو کې جمله صحابه کرامو کې ټولو نه سوا دلیر ټولو نه سوا جرأتمند ټولو نه سوا مړنی ټولو نه سوا جنگجو چې دی هغه ابوبکر صدیق دی رضی الله تعالی عنه چې د هغه د جرأت د هغه د دلیرۍ او د هغه د بهادرۍ نظاره مونږ مولیده چشم فلک مولیده د بدر په میدان کې زوی هم په مقابله کې او زوی هم په مقابله کې څوک عبدالرحمن لا اسلام نه دی راوړی چې کله اسلام راوړو د بدر د غزا نه پس بابا جی دوی بابا یو څو ځلې زما تورې لاندې راغلی وې خو ما وې زه پلار دې ما دې لحاظ وکړه ارشاد فرمایي که زما تورې لاندې راغلی ما به تا نه مغه ځای کې سټ وهلی وې چې ستا دا جرأت چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په مقابله کې توره په لاس راوتې نو ذات مبارک حفاظت دپاره غمجن